अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट इमरान खुराना और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज की वीडियो बड़ी इंटरेस्टिंग और कहानियों वाली होने वाली है। इसमें सिर्फ बोंगी हैं। बोंगी क्या है कि जनाब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की जब वफ़ात हुई और उनका जनाजा लेके गए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजरे के पास, और अंदर से आवाज़ आई कि यार को यार से मिला दो। आप पहले वीडियो देखें, उसके बाद इंशाल्लाह इस पे बात करते हैं। यहाँ पब्लिक में इन्होंने मशहूर किया हुआ है कि वो हजरत अबू बकर की जब दफन होने की बारी आई तो वो मैयत को सामने रखा गया तो खुद ब खुद कुंडी खुल गई और अंदर से आवाज आई कि हबीब को हबीब से मिला दो। ये सिद्दीक़ अकबर ने भी यही वसीयत की थी कि मेरा जनाजा पढ़ के फिर हुजूर के सामने ले जाना और सलाम अर्ज करना, इजाजत मिल जाए तो कदमों में दफन कर देना, वरना जन्नतुल बकी में। तो हजरत अली मुर्तजा और हजरत अनस रिवायत करते हैं कि ऐसा ही हुआ कि हमने जनाजा उठाया, पढ़ा और फिर हुजूर के मवाजे अनवर के सामने रख दिया। ऐ अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये अबू बकर हैं, आपसे इजाजत तलब करते हैं, आपकी कुर्बत में दफन होने का शौक है, हमें क्या हुक्म है। तो उस वक्त हुजरा आयशा था, ये गुंबद खजरा नहीं बना हुआ था, सिर्फ हुजरा था, उसको ताला लगा था, चाबी हजरत आयशा के पास हुआ करती थी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। तो फिर क्या हुआ कि वो ताला खुद ब खुद खुला, फिर कुंडी भी खुद ब खुद खुली, और फिर जो दरवाजा था वो खुद ब खुद खुला और अंदर से आवाज आई, औसिलुल हबीब इलल हबीब लिअन्नल हबीब इलल हबीब मुश्ताकुन, यार को यार से मिला दो, यार तो पहले यार का इंतजार कर रहा, यार को यार से मिला दो, यार तो पहले यार का इंतजार कर रहा, यार को यार से मिला दो, यार तो पहले यार का इंतजार कर रहा। क़ब्र रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हाजिरी इस प्लेनेट अर्थ पे नफली इबादत में अफजल तरीन इबादत है, इसमें कोई शक नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक इस दुनिया का हिस्सा नहीं है, वो जन्नत का टुकड़ा है। बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है कि मेरे घर से लेकर मेरे मेंबर तक रियाजुल जन्ना है, जन्नत के टुकड़ों में से एक टुकड़ा है। और इस हदीस के ऊपर इमाम बुखारी ने बाब बांधा हुआ है कि कब्र रसूल से लेकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिंबर तक ये जन्नत का टुकड़ा है। हालांकि हदीस में अल्फाज थे मेरे घर से मेरा मिंबर, लेकिन इमाम बुखारी ने बाब बांधा कब्र रसूल से लेकर मिंबर रसूल, क्योंकि प्रैक्टिकली आज उस घर में नबी इस्लाम की कब्र मुबारक है, वो जन्नत के टुकड़े में। यही वजह है कि सही बुखारी में आता है सैयदना उमर को जब जख्म लगा और उनका मैदा कट गया, जब उन्हें ये उम्मीद हुई कि अब मैं जिंदा नहीं बचूंगा इस जख्म से, तो उन्होंने अब्दुल्ला बिन उमर को भेजा सईदा आयशा के पास और कहा कि सईदा आयशा से कहना कि उमर बिन खत्ताब अर्ज करता है कि मैं अपने दो साथियों के साथ दफन होना चाहता हूं, यानी रोजा शरीफ में, क्योंकि वो हुजरे आयशा का हिस्सा था वो एक कमरा, तो इसलिए अम्मा आयशा की इजाजत जरूरी थी। अब्दुल्ला बिन उमर को हजरत उमर ने कहा तुमने अमीरुल मोमिनीन नहीं कहना, उमर बिन खत्ताब कहना है। हाँ, क्योंकि ये ना हो कि अमीरुल मोमिनीन कहो तो फिर वो उसे हुक्म समझेगी। जाहिर है अम्मा आयशा पे भी तो हाकिम वक्त का हुक्म मानना फर्ज था, अमीरुल मोमिनीन नहीं बोलना। तो जब उन्होंने अर्ज की तो अम्मा आयशा ने कहा कि वो जगह तो मैंने अपने लिए रखी थी, लेकिन आज मैं उमर को अपने पे तरजीह दूंगी। अब जब वापस आके ये खुशखबरी सुनाई तो हजरत उमर ने कहा कि वल्लाह मेरे लिए इससे बढ़कर कोई महबूब चीज नहीं थी कि मैं रसूलुल्लाह के साथ दफन होता। जब मैं मर जाऊं तो फिर एक दफा मेरी मैयत को दफनाने से पहले सईदा आयशा से पूछ लेना, हो सकता है उन्होंने मेरे रोब की वजह से इजाजत ना दे दी हो, और जब वो इजाजत दें तो मुझे दफन कर देना, अदरवाइज मुझे मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफन कर देना। खैर वो उनको वहां पे दफन होना नसीब हुआ। यहां पब्लिक में इन्होंने मशहूर किया हुआ है कि वो हजरत अबू बकर की जब दफन होने की बारी आई तो वो मैयत को सामने रखा गया तो खुद ब खुद कुंडी खुल गई और अंदर से आवाज आई कि हबीब को हबीब से मिला दो। देखें कितना बड़ा झूठ बोलते हैं ये लोग। मतलब यहाँ पे तो हजरत उमर को भी चाहिए था कि वो यही कहते कि मेरी लाश को भी जाके रख देना रोजा शरीफ के सामने, खुद अंदर से आवाज आएगी, जबकि अबू बकर के लिए आई है तो मेरे लिए भी आएगी, मैं भी तो अल्लाह के नबी का साथी हूँ। बुखारी मुस्लिम में नहीं आता मौला अली का जो खुतबा है सैयदना उमर की मैयत पे कि मैंने बारहा सुना था, मैं अबू बकर और उमर दाखिल हुए, मैं अबू बकर और उमर निकले, तो मैं अक्सर अबू बकर के साथ आपका नाम सुनता था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिया करते थे, तो मुझे उम्मीद थी कि तुम अपने दो साथियों के साथ जा मिलोगे। तो उसमें भी अबू बकर उमर इकट्ठा जिक्र है, लेकिन ये है बुखारी शरीफ, वो है कहानी शरीफ, ये फर्क है। बुखारी शरीफ में यह है कि हजरत आयशा से इजाजत ली, कहानी शरीफ में यह है कि कुंडी खुद खुल गई। ठीक है, कहते ताला भी खुल गया, ताला तो होता ही नहीं था उधर भाई। तो उस वक्त हुजरा आयशा था, ये गुंबद खजरा नहीं बना हुआ था, सिर्फ हुजरा था, उसको ताला लगा था, चाबी हजरत आयशा के पास हुआ करती थी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। तो फिर क्या हुआ कि वो ताला खुद ब खुद खुला, फिर कुंडी भी खुद ब खुद खुली, और फिर जो दरवाजा था वो खुद ब खुद खुला और अंदर से आवाज आई, औसिलुल हबीब इलल हबीब लिअन्नल हबीब इलल हबीब मुश्ताकुन, यार को यार से मिला दो, यार तो पहले यार का इंतजार कर रहा। ताला कहां से आया? वो तो हजरत
عائشہ کے حجرے کا ایک کمرہ تھا، اس میں تالا تو ہے ہی کوئی نہیں تھا، اپنی طرف سے جھوٹ مشہور کر دیا انہوں نے۔ صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دعا مانگا کرتے تھے، اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک واجعل موتی فی بلد رسولک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اے اللہ مجھے اپنے راستے میں شہادت کی موت دینا اور رسول اللہ کے شہر میں موت دینا۔ اللہ تعالیٰ نے دونوں دعائیں ان کے حق میں قبول کی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہر میں موت آئی اور دفن بھی ہوئے روضہ شریف میں نبی علیہ السلام کے ساتھ، اور شہادت کی موت بھی ملی۔ یہ صحیح بخاری میں دعا ہے، یہ آپ لوگوں کو بھی مانگنی چاہیے، اپنی دعاؤں میں اسے شامل کریں۔ مسلم شریف میں حدیث ہے، جو مدینے کے مصائب پر صبر کرے یہاں تک کہ اسے موت آئے تو قیامت کے دن میں اس کا شفیع بنوں گا۔ اور جامع ترمذی میں حدیث ہے کہ ہو سکے تو مدینے میں مرو، جو مدینے میں مرے گا میں اس کی شفاعت کروں گا۔ تو یعنی اسی لیے کئی صحابہ، تابعین اور محدثین مدینہ شریف چھوڑ کے باہر نہیں جاتے تھے تاکہ انہیں مدینے میں موت آئے۔ نبی علیہ السلام کی طرف سے اسپیشلی ایک پروٹوکول والی چیز ہے یہ۔ بہرحال نبی علیہ السلام کی جو قبر مبارک ہے وہ جنت کے ٹکڑوں میں سے ایک ٹکڑے کے اندر ہے، اور صحابہ کرام کی عادت تھی کہ وہ قبر رسول کے اوپر حاضری دیتے تھے ریگولرلی۔ عبداللہ بن عمر کے بارے میں 4 کتابوں میں رپورٹ ہوا ہے، المصنف ابن ابی شیبہ کے اندر، سنن الکبریٰ البیہقی کے اندر، الموطأ امام مالک میں، فضل الصلاۃ علی النبی میں، کہ جب کبھی بھی عبداللہ بن عمر سفر پر جاتے یا سفر سے واپس آتے تو پہلے مسجد نبوی میں 2 نفل پڑھتے اور اس کے بعد پھر قبر رسول پر حاضر ہو کر عرض کرتے، السلام علیکہ یا رسول اللہ، السلام علیکہ یا ابا بکر، السلام علیکہ یا عمر۔ ایک روایت میں یا ابتا، اے میرے باپ آپ پر سلام ہو۔ تو یہ ان کی روٹین میں تھا۔ مدینہ شریف میں جو لوگ رہتے ہیں یا حج اور عمرے کے لیے جب جاتے ہیں تو ہو سکے تو ہر نماز کے ساتھ قبر رسول پر حاضری دیں، اور قبر رسول جو ہے وہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعاؤں کی قبولیت کی جگہ ہے، دعا اللہ سے ہی آپ نے کرنی ہے۔ اور قبر رسول کے لیے تو اسپیشل پروٹوکول ہے، سنن ابی داؤد میں حدیث ہے، جو قبر پہ آ کے مجھ پہ سلام عرض کرے گا، کیونکہ یہ قبر والے چیپٹر میں امام ابو داؤد لے کے آئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ میری روح کو لوٹا دے گا، میں اس کے سلام کا جواب بھی دوں گا۔ یعنی یہ برزخی ہے لوٹنا، فزیکلی لوٹنا نہیں ہے، ورنہ تو روح کو نکالنا یا داخل کرنا ایک تکلیف دہ امر ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ اسپیشل پروٹوکول اسے دے گا۔ باقی لوگوں کے لیے تو پروٹوکول سنن نسائی میں یہ ہے کہ دنیا میں کچھ فرشتے صحت کرتے ہیں اور میرے امتیوں کا سلام مجھ تک پہنچاتے ہیں۔ بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ جب تم پڑھو گے السلام علیکہ ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، تو زمین و آسمان میں ہر نیک بندے تک اللہ تعالیٰ تمہارا سلام پہنچا دے گا۔ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پہنچ رہا ہے، لیکن قبر رسول پہ جو عرض کرتا ہے وہ اسپیشل پروٹوکول ہے کہ اسی وقت نبی الاسلام کی طرف سے سلام کا جواب ملتا ہے۔ لیکن یہ کہنا کہ نبی الاسلام سنتے ہیں، وہ روایت موجود ہے، لیکن اس کے ساتھ خود امام بیہقی نے لکھ دیا ہے کہ اس میں محمد بن مروان السدی کذاب راوی ہے، جس نے یہ روایت نقل کی ہے کہ جو قبر پہ عرض کرے گا میں خود سنوں گا۔ اور ایک روایت کے اندر آمش کی تدلیس ہے، اور یہ وہ روایت ہے جس کو بریلوی خود ضعیف کہتے ہیں، کیونکہ دیوبندیوں نے کہا نا کہ قبر رسول پہ نبی الاسلام سلام سنتے ہیں، یہاں سے نہیں سنتے، تو بریلویوں نے کہا کہ وہ تو روایت ہی ضعیف ہے کہ قبر رسول پہ سنتے ہیں، یہاں سے بھی سنتے ہیں، اس کی کون سی روایت ہے؟ وہ کوئی نہیں موجود۔ تو دیوبندیوں کو چپ کروانے کے لیے اس روایت کو خود انہوں نے ضعیف مانا۔ یہاں والی روایت موجود ہے نا جی بخاری مسلم میں کہ اللہ تعالیٰ تمہارا سلام پہنچا دے گا۔ السلام علیکہ ایھا النبی، ہم نماز میں نہیں پڑھتے السلام علیکہ یا رسول اللہ، ہے نا یہ السلام علیکہ ایھا النبی، اور یہ ہم انشائیہ پڑھتے ہیں، حکایتن نہیں پڑھتے، انشائیہ پڑھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سلام ہمارا پہنچاتا ہے، ہمیں اس درود سے کوئی چڑ نہیں، نعوذ باللہ، بدبختی ہے۔ لیکن اذان کے ساتھ جو آپ نے ایڈ کر دیا ہے یہ آپ نے بدعت کی ہے۔ ویسے آپ پڑھیں، اذان کے بعد پڑھیں، اسپیکر بند کر کے جتنا مرضی پڑھیں، وہ تو مسلم شریف میں حدیث ہے جو اذان کا جواب دے اس کے بعد درود شریف پڑھے اور الوسیلہ والی دعا مانگے، اور وہ دعا بخاری کے اندر آئی ہے، تو میری شفاعت ایسے شخص کے لیے حلال ہو جائے گی۔ تو وہ آپ ضرور درود شریف پڑھیں، جو ان سے مرضی درود شریف پڑھیں جو بھی احادیث کے اندر آیا ہے۔ باقی قبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسپیشلی پروٹوکول ہے۔ ایک اور حدیث ہے ابو داؤد کے اندر کہ میری قبر پہ میلہ نہ لگا لینا، تم دنیا کے کسی بھی حصے میں درود پڑھو گے نا اللہ تمہارا درود مجھ تک پہنچا دے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، یعنی درود کے لیے بھی میلہ نہیں لگانا قبر کے اوپر۔ تو قبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پروٹوکول ہے۔ جی ناظرین، دیکھیے اپنی ویڈیو۔ ناظرین اس ویڈیو میں ہم نے دیکھا کہ جناب مولانا ثاقب رضا مصطفی صاحب ماشاءاللہ بہت اچھا بیان کرتے ہیں۔ انہوں نے یہ اس طرح کی بونگیاں کیوں مارنا شروع کر دی ہیں؟
मैं खुद इनको पसंद करता हूँ, सुनना पसंद करता हूँ इनको, पर इस तरह की बोंगी नहीं पसंद करता, क्योंकि मैं खुसूसन रिक्वेस्ट करूँगा इनसे कि ये हमें नबियों वाला दीन दें, ये बाबों वाला दीन नहीं हमें चाहिए। कि नबियों वाला दीन हो जिससे हमें को समझ हो, हम आम आदमी की समझ में कुछ इजाफा हो। इस तरह तो ये कहानियाँ कर रहे हैं तो हमें दीन से भी दूर कर रहे हैं। इसी के साथ मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी तमाम आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। इसका इजहार कम्प्लीमेंट में आप लाजमी कीजिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।